ही बात है। हीरा शिराजी साहिबा, क्योंकि आज जो दिन है मैं चाहूँगी उस दिन के हवाले से भी हम बात करें। और जैसे आपने भी पहले फरमाया कि हज़रत बीबी खदीजा पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतर मोनिस व गफ्फार थी और कवी तरीन मददगार भी थी। उन्होंने इस्लाम की शदीद सख्तियों और परेशानियों में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी थी। तो मैं अभी ये जानना चाहूँगी आपसे कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि बीबी खदीजा का तिजारती काफिला शाम लेकर गए थे, तो उसका कुछ अहवाल दीजिए, आप बयान करिए। अच्छा, माजरत चाहती हूँ, यहाँ से आपका माइक जो है वो जी है। जी जी, अब ठीक है। जी जी, बिल्कुल सही है। और बहुत ही बेहतरीन अंदाज से मनक़बत पेश की जा रही थी बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा बीबी फातिमा के हवाले से उन्होंने मनक़बत बिल्कुल पेश सही। की। एक शेर मैं भी बीबी की शान में अर्ज़ कर दूँ, फिर गुफ्तगू से बिस्मिल्लाह। मुसलसल हो जाऊँगी कि हया की देवी वफ़ा की आयत हिजाब की सलसबील ज़हरा, कहीं है मासूमियत का साहिल, कहीं शराफत की झील ज़हरा, ज़माने भर की अदालतों में निसा की पहली वकील ज़हरा, और हुजूर ज़हरा बशर से हट के पैगंबरों के सलाम भी है, केस के साये में पलने वाले हुसैन जैसे इमाम भी है। और सुभान बीबी खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा की हयात तैयबा के हवाले से जो बहुत ही अहम सवाल है वो आपने मुझसे किया। बिल्कुल, जब बीबी खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा को मालूम हुआ कि वो सादिक और अमीन है, खुदा के पैगंबर वाली तमाम की तमाम खुसूसियात आपके अफ्कार में, आपके किरदार में, आपके नज़रियात में पाई जाती हैं, तो आपने पैगंबर खुदा को पैगाम भिजवाया कि आप मेरा तिजारती काफिला शाम लेकर जाएंगे। बीबी पता करवाना चाहती थी अपनी खादिमा के ज़रिए से कि आया मेरा माल कबूल होता भी है या नहीं होता। तो पैगंबर अकरम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से जब पैगाम आया तो आप इरशाद फरमाते हैं कि मैं सारा माल लेकर नहीं जाऊंगा, मेरे सामने कोई कुछ चीज़ें जायज़ है और कुछ नाजायज़ है, यानी अभी शरीयत नाफिज नहीं हुई है, लेकिन अल्लाह के नबी ये उस वक्त से नबी है जब परवरदिगार आलम ने आलम अरवाह में तमाम अंबिया की रूहों से इनकी रिसालत का अहद दिया था, ये उस वक्त से नबी है। अभी ज़ाहिरी तौर पर रिसालत का ऐलान नहीं हुआ, लेकिन आप बता रहे हैं कि कौन सी चीज़ें हैं जो मैं लेकर जा सकता हूँ, कौन सी हैं जो मैं लेकर नहीं जा सकता। तो आप इरशाद फरमाती हैं कि बिल्कुल माल आप लेकर जाना चाहते हैं आप लेकर जाइए, और आप नहीं लेकर जाना चाहते आप नहीं लेकर जाइए। आपने अपने गुलाम मैसरा को उनके साथ भेजा। जब ये काफिला चलने लगा जिसको रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरपरस्ती में शाम भेजा गया, तो सरकारे अंबिया इस काफिले को लेकर जा रहे। मैसरा को बीबी ने साथ भेजा और बीबी इरशाद फरमाती है कि मैसरा ये तुम्हारे साथ मोहम्मद जा रहे हैं, ये दिन कहें तो तुम दिन कहना, ये रात कहें तो तुम रात कहना, ये कहें रुक जाओ तो तुम रुक जाना, ये कहें चलो तो तुम चलना, जैसा ये कहें बिल्कुल वैसा ही करना। अभी कुरान मजीद में आयात का नुज़ूल नहीं हुआ, अभी कुरान नाजिल भी नहीं हुआ, लेकिन परवरदिगार आलम कुरान मजीद में कह रहा है ना, कुल अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, के अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के रसूल की इताअत करो। अभी बीबी खदीजतुल कुबरा अभी इस्लाम नहीं आया, लेकिन बीबी इताअत रसूल सिखा रही हैं और कह रही कि मैसरा जैसा मेरा ये मोहम्मद जैसा कहें वैसा ही करना। ये काफिला चला और मैसरा कहते हैं कि मैं पूरा रास्ता देखता जा रहा हूँ कि मौजिज़ नुमा हस्ती है, क्योंकि इनके सर के ऊपर एक अब्र, एक बादल मुसलसल साया किए हुआ होता था। जब ये काफिला वहां पर पहुंचा तो मैसरा कहते हैं कि मैं देख रहा था कि लोग कस्में खा खा कर, लात उज़्ज़ा और मनात की कस्में खा खा कर अपने माल को बेच रहे थे, लेकिन पैगंबर अकरम रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसकी जानिब से अपना रुख मोड़ लेते थे वही नबी के पीछे आ जाया करता था। इतना नफ़ा उस तिजारत पे हुआ बीबी खदीजतुल कुबरा सलामुल्लाह अलैहा को, जो इससे पहले कभी भी नहीं हुआ। और जब ये काफिला वापस आया तो बीबी खदीजतुल कुबरा ने मैसरा से पूछा कि बताओ तुमने मोहम्मद को कैसा पाया। तो आप फरमाते हैं कि मैंने इनके अंदर वो मौजज़ात देखे। जब मैं वहाँ पहुँचा तो नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इरशाद फरमाते हैं कि मोहम्मद एक दरख्त के नीचे लेटे हुए थे। एक राहिब आया और वो मुझे जानता था क्योंकि मैं काफिले लेकर जाता हूँ, तो वो राहिब कहता है कि इस दरख्त के नीचे
نیچے جو سو رہے ہیں یہ اللہ کے نبی ہیں، کیونکہ درخت وہ ہے کہ اس کے نیچے خدا کے نبی کے سوا کوئی اور نہ لیٹ سکتا ہے، نہ سو سکتا ہے، نہ بیٹھ سکتا ہے۔ کاش میں اس وقت تک زندہ رہوں جب تک کہ اعلان نبوت کرے تو میں ان پر ایمان لے آؤں۔ وہ واپس آ کر کیا بات بتاتے ہیں کہ پہلا معجزہ یہ، دوسرا معجزہ وہ کہتے ہیں اب سرکار رسول خدا کی معجز نمائی بیان ہو رہی تھی، ان کے فضائل بیان ہو رہے تھے، بی بی خدیجۃ الکبریٰ سن رہی تھی، کہہ رہی ہیں اور بتاؤ تم نے محمد کو کیسا پایا؟ تو میسرہ کہتے ہیں کہ بیوی میں نے دیکھا ان کے سر کے اوپر ایک بادل ہمیشہ سایہ کیے ہوئے ہوتا تھا، کہتی ہے اور بتاؤ تم نے محمد کو کیسا پایا؟ کم از کم سبحان اللہ 24 سبحان معجزات جس میں مطہر جسد اطہر کے رسول خدا کے کم از کم صرف جسم کے 24 معجزات ہیں، جو علماء لکھتے ہیں، میسرہ بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم سب کے اوپر بشرات الارض مکھیاں مچھر وغیرہ بیٹھتے تھے، لیکن ان کے اوپر کبھی کوئی مکھی کوئی مچھر نہیں بیٹھا کرتا تھا، کوئی حشرات الارض ان کو تنگ نہیں کر کیا سکتے بات تھے۔ کہتے ہیں جب یہ رات کو لیٹا کرتے تھے اپنی کالی چادر اوڑھ کر تو اس میں سے نور چھن چھن کر باہر آتا تھا اور پتہ کیا چل بات جاتا تھا کہ اس کے نیچے محرم محمد سو رہے ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جب ہم سفر ماشاء میں اللہ ماشاء اللہ۔ کبھی کہیں پر پانی کی قلت ہوتی تھی تو اس کنویں کے اندر جو سوکھا کنواں ہو اس میں محمد اپنا لعاب ڈال دیتے تھے تو اس کنویں کے اندر پانی آ جایا کرتا تھا۔ اگر کہیں کیا پر بات کھارا پانی ہوتا تھا نبی کا لعاب اس میں ڈال دیا جاتا تھا تو وہ پانی میٹھا ہو جاتا تھا۔ اس طرح کے بہت سارے معجزات وہ کہتے ہیں کہ میں دیکھتا گیا پورا راستہ اور بی بی خدیجۃ الکبریٰ کو سنا رہے ہیں۔ بی بی خدیجۃ واہ الکبریٰ واہ واہ واہ۔ وہ ہستی ہے جن کی تجارت کا وہ عالم تھا۔ آپ کا ایک اور لقب تھا سیدۃ التجار۔ یہ آج کا جو زمانہ ہے جس میں ہم جی رہے ہیں، یہاں پر بڑا بینکنگ کا ایک سسٹم ہے، سود کا سسٹم ہے، لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم سود دے بھی رہے ہیں اور کھا بھی رہے ہیں۔ یہ ذرا سا ان تعلیمات پر غور کرنے کی ضرورت ہے ابھی ہم لوگوں کو۔ بی بی خدیجۃ بالکل الکبریٰ کے پاس جو تاجر آتے تھے، کیونکہ تاجر جو ہے وہ قرض دیتے بھی تھے لیتے بھی تھے، بی بی خدیجۃ الکبریٰ کی ایک منفرد خصوصیت یہ تھی کہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ کسی کی مقروض نہیں تھی، آپ تاجروں کو قرض دیا کرتی تھی، سیدۃ التجار تھی، تجار آپ کے پاس آتے تھے اور اتنی صاف اور پاک آپ کی تجارت تھی کہ ابھی اسلام نافذ نہیں ہوا تھا، اللہ کے نبی کے پاس شریعت نہیں آئی تھی، بی بی خدیجۃ الکبریٰ بغیر سود کے قرض دیا کرتی تھی، اور اتنا صاف اور پاک مال تھا جو تجارت کے ذریعے سے آپ کو ملتا تھا کہ پروردگار عالم نے اس کو اسلام کی تبلیغ کے لیے پسند کیا۔ آپ سوچیے کہ وہ مال کتنا طاہر ہوگا، کتنا پاک بہت ہوگا، خوب جس کا لقب طاہرہ ہو، جس کے مال کو خدا نے اللہ کے دین کی تبلیغ کے لیے پسند کیا۔ سرکار رسول خدا جب پریشان تھے، ایک مرتبہ آپ گھر میں آ کر کہتے ہیں کہ خدیجہ بہت برا حال ہے اسلام کا، مسلمان بہت اذیت اور تکلیف میں ہے، تو آپ نے اپنے خادموں سے کہا کہ جتنے سونے چاندی اور اشرفیاں ہیں وہ لائی جائیں۔ وہ سونے چاندی اور اشرفیاں لائی گئیں، اتنی لائی گئیں کہ ایسے محمد رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھے تھے، یہاں بی بی خدیجۃ الکبریٰ بیٹھی تھی، دولت کی ایک دیوار بن گئی۔ آپ فرماتی کہ دولت لے جائیے اور جا کر بانٹ دیجیے اسلام میں، مجھے وہ دولت نہیں چاہیے جو محمد اور خدیجہ کے درمیان دیوار کھڑی کر دے، آپ یہ لے جائیے اور جا سبحان کر اللہ بانٹ سبحان دیجیے اللہ کیا اور بات اسلام کی امداد فرمائیے۔ ماشاء اللہ سبحان اللہ، بہت ہی پیاری آپ نے باتیں کہی، اور واقعی میں جن ہستیوں کی ہم بات کر رہے ہیں اگر ہم ان کے جو عمل تھے اگر ان پہ ہم عمل کرنا شروع کر دیں، پیروی کرنا شروع کر دیں تو کیا ہی بات ہے، ہماری تو زندگی بن جائے گی۔ ہم بے جو شک بے ابھی شک جیسے کہ حالات ہیں تو اس حالات میں اگر ان کی ہم پیروی کریں تو کیا ہی زبردست طریقے سے ہم اپنی زندگی گزاریں گے، زندگی کو بے شک سنوار دیں گے۔ تو